अस्सलाम वालेकुम। GNN के साथ मैं हूँ सादिया सरवर और मैं हूँ हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात अतातार ने कहा है कि कैसे मुमकिन है कि एक पार्टी का हलफ देने वाले फॉल्ट क्रॉसिंग करें। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने मखसूस नशिस्तों के फैसले में इख्तलाफी नोट लिखा है। इस नोट में कोई हैरानी नहीं हुई। 2 जजेस ने कहा कि आर्टिकल 175 और 185 से बाहर जाकर अक्सरियती फैसला दिया गया। इन जजेस ने लिखा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का वजूद ही नहीं है। फैसला आइन के कुछ आर्टिकल से बाहर जाकर लिखा गया। 15 दिन गुजरने के बावजूद तफसीली फैसला नहीं आया। जिन्होंने अदालत से हक ही नहीं मांगा उन्हें रिलीफ दे दिया गया। इस जमात को रिलीफ दिया जो दरख्वास्त गुजार ही नहीं थी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान ने नहीं कहा कि पार्टी तब्दील की। मखसूस नशिस्तों के फैसले पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल 2 जज साहिबान ने अपने तफसीली फ़ैसले में जो इख्तलाफी नोट लिखा है, उन्होंने इस बात पे भी सवाल उठाया कि 15 दिन गुजर जाने के बावजूद अक्सरीती फ़ैसला जो है वो तफसीली फ़ैसला जारी क्यों नहीं किया जा सका। और ये बात भी दर्ज है कि तहरीक इंसाफ ना इसमें पार्टी थी, ना दरख्वास्त गुजार थी, ना कोर्ट के सामने मौजूद थी, ना उनको सुना गया, ना पूछा गया। तो किस तरीके से उन 81 मेंबरान को रिलीफ दे दिया गया जिन्होंने अदालत के सामने कोई एफिडेविट जमा नहीं कराया था, जो अदालत के सामने दरख्वास्त गुजार की हैसियत से मौजूद नहीं थे, जिन्होंने कोई अपना हक अदालत से मांगा नहीं था, और वो लोग जो मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होकर असम्बली का हलफ उठा चुके, उनकी रुकनीत ख़त्म कर दी, मगर उस रुकनीत को ख़त्म करने से पहले के जो मराहिल थे वो कानूनी तौर पे अपनी जगह मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी रहनुमा नैयर बुखारी ने कहा है कि हुकूमत को ख़तरा है तो हमसे शेयर क्यों नहीं करते। ख़तरा है तो असम्बली तहलील करके नए इलेक्शन करवा लें। हुकूमत को मजबूत करने को तैयार हैं मगर वो डिलीवर तो करें। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी किरदार अदा करने को तैयार हैं मगर कोई बैठने को तैयार तो हो। गुफ्तगू इससे होती है जिस पर आपको एतमाद हो। बानी PTI तो U-टर्न को सियासत की मेराज समझते हैं। सिस्टम डीरेल हो गया तो नुकसान मुल्क का होगा। पीपल्स पार्टी को मंसूबे के तहत कुछ नशिस्तें नहीं दी गई। 8 फरवरी के इंतखाबी नताइज को तहफ़्फ़ुज़ात के साथ कबूल किया। जमात इस्लामी का गवर्नर हाउस कराची के बाहर धरना। रहनुमाओं ने शहरियों से हड़ताल और बिजली बिलों के बाइकआउट करने का मुतालबा किया है। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच का कहना है कि हमारा हक दो धरना नाकामयाबी से जारी है। नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM अवाम के मुकाबले में नहीं ठहर सकेंगे। अवाम को रिलीफ ना देने से हुकूमत मुल्क को अनारकी का शिकार कर रहा है। हुकूमत CPAC पर अपनी पार्टी सियासत बंद करे। अमीर जमात इस्लामी कराची का कहना है कि हुकूमत की जानिब से चाहे टैक्स अवाम पर लगे हैं या ताजिरों पर फौरी तौर पर वापस लिए जाएँ। गवर्नर हाउस कराची पर दिए गए धरने के दूसरे रोज़ मौनन जफ़र का कहना था कि मौजूदा महंगाई से हर शहरी परेशान है। बच्चों की तालीम जारी रखना अवाम के लिए मुश्किल हो गया है। हर शहरी महंगाई के हाथों परेशान है कि वो किस तरह अपनी जिंदगी की इस गाड़ी को आगे बढ़ाएगा, किस तरह वो अपने बच्चों का पेट पालेगा, किस तरह वो बच्चों की तालीम जारी रख सकेगा। यही वो सूरत हाल है जिसके अंदर लोग मायूस होकर फिर खुदकुशियों की तरफ जाते हैं। यही वो सूरत हाल है जिसके अंदर हम खबरें पढ़ते हैं भाई भाई को कत्ल कर रहा है। ऐसी सूरत हाल के अंदर हमारे मुतालबात वाज़ेह हैं और इंशाअल्लाह ताला आज हमारे धरने का दूसरा दिन है। आज शाम बाद नमाज मगरिब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान साहब यहाँ फैमिली जलसा आम से खिताब करेंगे। बाद आपको बताएं कि चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की हिदायत पर स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में क्रिकेट को फ़रोग़ देने और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने का फैसला किया गया है। तलबा और तालिबात के स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की सतह पर क्रिकेट टूर्नामेंट्स कराए जाएंगे। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की हिदायत पर स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में क्रिकेट फ़रोग़ देने और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने का फ़ैसला किया गया है। तलबा और तालिबात के स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की सतह पर क्रिकेट टूर्नामेंट्स भी कराए जाएंगे। ये अहम इक़दाम है और चेयरमैन PCB की जानिब से कुछ हिदायत भी जारी की गई हैं। स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में क्रिकेट को फ़रोग़ देने और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए अहम फ़ैसले किए गए हैं। तलबा और तालिबात के स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की सतह पर क्रिकेट टूर्नामेंट्स करवाए जाएंगे। आपको बताएं कि चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की हिदायत पर स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में
کرکٹ کو فروغ دینے اور انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے عاقب قریشی سے۔ جی عاقب قریشی، بتایا گیا چیئرمین پی سی بی کی جانب سے مزید کیا ہدایات دی گئی ہیں؟ جی بالکل، ڈومیسٹک سٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی ان ایکشن ہے۔ ان کی ہدایت پر پاکستان بھر میں اسکول، کالجز اور یونیورسٹی میں کرکٹ کو فروغ دینے اور انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پورے ملک کے اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیز کی سطح پر کرکٹ ٹورنامنٹس اور لیگ کی جائیں گی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے انٹر بورڈ کوآرڈینیشن کمیشن، ہائر ایجوکیشن کمیشن اور سی ڈی اے کا مبین یہ معاہدہ ہوا ہے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی اور وفاقی وزیر تعلیم خالد نقول صدیقی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ سی ڈی اے ہیڈ کوارٹرز میں مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط کی خصوصی تقریب ہوئی، جس میں ڈائریکٹر ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پر تیزی سے کام جاری ہے۔ 3 ماڈلز کی اصولی منظوری دے دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پلاٹ پر قرض حاصل کرنے والوں سے سروس چارجز لینے سے بھی روک دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف 14 اگست کو اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کی لانچنگ کریں گی۔ فصیح اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلوں کی منظوری دی گئی۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے پائلٹ پروگرام کے طور پر ماڈل گھر تیار کر لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ نے ماڈل گھروں کے نقشے میں لیونگ روم بھی شامل کرنے کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز کی ہدایت پر پی آئی ٹی بی اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے خصوصی پورٹل تیار کرے گا، جبکہ پروگرام سے استفادہ کرنے کے لیے خواہش مند افراد گھر بیٹھے آن لائن درخواست جمع کرا سکیں گے۔ سیکرٹری ہاؤسنگ کیپٹن ریٹائرڈ اسد اللہ خان نے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پر تفصیلی بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے فارم پنجاب کے تمام اضلاع میں ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کے دفاتر سے حاصل کیے جا سکیں گے۔ 1 تا 5 مرلہ تک پلاٹ مالکان گھر بنانے کے لیے بلا سود قرضے لے سکیں گے۔ حکومت پنجاب پرائیویٹ اسکیم میں گھر کی لاگت کا بوجھ کم کرنے کے لیے بھی سبسڈی دے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عوام کی سہولت کے لیے ٹول فری نمبر متعارف کروانے کا بھی حکم دیا۔ اجلاس میں سینیٹر پرویز رشید، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ فصیح اللہ، GNN لاہور۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پر تیزی سے کام جاری ہے۔ 3 ماڈلز کی اصولی منظوری دے دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پلاٹ پر قرض حاصل کرنے والوں سے سروس چارجز لینے سے بھی روک دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف 14 اگست کو اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کی لانچنگ کریں گی۔ فصیح اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلوں کی منظوری دی گئی۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے پائلٹ پروگرام کے طور پر ماڈل گھر تیار کر لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ نے ماڈل گھروں کے نقشے میں لیونگ روم بھی شامل کرنے کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز کی ہدایت پر پی آئی ٹی بی اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے خصوصی پورٹل تیار کرے گا، جبکہ پروگرام سے استفادہ کرنے کے لیے خواہش مند افراد گھر بیٹھے آن لائن درخواست جمع کرا سکیں گے۔ سیکرٹری ہاؤسنگ کیپٹن ریٹائرڈ اسد اللہ خان نے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پر تفصیلی بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے فارم پنجاب کے تمام اضلاع میں ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کے دفاتر سے حاصل کیے جا سکیں گے۔ 1 تا 5 مرلہ تک پلاٹ مالکان گھر بنانے کے لیے بلا سود قرضے لے سکیں گے۔ حکومت پنجاب پرائیویٹ اسکیم میں گھر کی لاگت کا بوجھ کم کرنے کے لیے بھی سبسڈی دے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عوام کی سہولت کے لیے ٹول فری نمبر متعارف کروانے کا بھی حکم دیا۔ اجلاس میں سینیٹر پرویز رشید، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ فصیح اللہ، GNN لاہور۔